3 में खुश आमदीद। इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे सलाहुद्दीन अयूबी कारातेगन के सिपाहियों के रूप में मरकजी हमे की तरफ जा रहे होते हैं। फिर वो इजाज़त लेकर अंदर चले जाते हैं। कारातेगन पूछता है, क्या खबर लाए हो सिपाही, क्या सलाहुद्दीन को ढूंढ लिया? जवाबन सलाहुद्दीन अयूबी उसके गले पर तलवार रख कर कहते हैं, वो खुद यहाँ आ गया है। कारातेगन पलट कर कहता है, बेरियो को उसके घर में ही फंसाया। सलाहुद्दीन कहते हैं, तुम्हें जाल में फंसाने वाला रिहानी है, क्या उसने तुम्हें कहा है कि मुझे पकड़ने के बदले वो तुम्हें असमत खातून देगा? कारातेगन कहता है, हाँ, तुम्हारा दिमाग तलवार की तरह तेज है, अगर ऐसा है तो तुम यहाँ क्यों आए? सलाहुद्दीन अयूबी कहते हैं, इसलिए ताकि उस गद्दार को जाल में फंसाया जाए। कारातेगन कहता है, मैं अपनी बहन को तुम्हारे सर के बदले लेकर आऊंगा। सलाहुद्दीन कहते हैं, रेहानी फिदाई है, तुम्हारा सरदार की मौत में उसका हाथ है, जब वो कबीले में आएगा तो हम एक खेल खेलकर उसको फंसाएंगे। कारातेगन कहते हैं, क्या तुम इत्तेहाद की बात कर रहे हो? तुम भी अपने बाप की तरह हो, वो भी जाली इत्तेहाद करता है। सलाहुद्दीन अयूबी कहते हैं, अगर तुमने बात ना मानी तो मैं तुम्हें यही मार दूंगा। कारातेगन सिपाहियों को आवाज देता है। उसी हैमे से ही सिपाही निकलकर सलाहुद्दीन अयूबी को घेर लेते हैं। कारातेगन हंसते हुए उस लम्हे को याद करता है जब रेहानी ने कहा था, सलाहुद्दीन हमारे पीछे है, वो जान चुका होगा कि हम मिल चुके हैं, तुम्हारे कबीले जरूर आएगा, तैयार रहना। इस ख्याल के बाद कारातेगन कहता है, तुम जाल में फंस चुके हो। सलाहुद्दीन कहते हैं, तुम गलती कर रहे हो। कारातेगन सिपाहियों से कहता है, इसे कैदखाने में ले जाओ। दूसरी तरफ महल में मलका असमत खातून से कहती है, तुम्हें महल में रहने की आदत नहीं है, ये लो तलवार, और कहती है, मैं अपनी मेहमान की खुशी चाहती हूँ। असमत कहती है, तुम्हें अपने नरम हाथों के बारे में फिक्रमंद होना चाहिए। मलका कहती है, देखते हैं किसके हाथ नरम हैं, हमला करो। इसके बाद वो एक दूसरे पर वार करती हैं। कुछ हमलों के बाद मलका कहती है, तुम तलवार चलाने में माहिर नहीं लगती। जवाबन असमत कहती है, तुम काफ़ी बेहतर तलवार चलाती हो। इसके साथ उनके दरमियान फिर से मुकाबला शुरू हो जाता है। कुछ देर के बाद दोनों की तलवारें एक दूसरे के गले पर होती हैं। दूसरी तरफ सलाहुद्दीन जिंदान में कैद होते हैं। इतने में कारातेगन वहां आता है और सलाहुद्दीन को कहता है, ये लो दूध पियो। सलाहुद्दीन अयूबी उसे गिरा कर कहते हैं, मैं गुस्से में हूँ क्योंकि तुम्हें जाल नजर नहीं आता, रेहानी तुम्हें धोखा देने वाला है। कारातेगन कहता है, तुम लोग धोखा देने में सबसे आगे हो, मैं अपनी बहन को तुम्हारे सर के बदले लाऊंगा, हम नूरुद्दीन जंगी को तबाह कर देंगे, अभी मैं तुम्हारी खबर रेहानी को बेचता हूँ। इतने में उसकी बहन आकर कहती है, रेहानी नामी का आदमी आया है। ये सुनकर वो हैरान होता है कि खबर से पहले रेहानी कैसे आ गया। अगले मंजर में वो रेहानी के सामने होता है और कहते, मैंने तुम्हें अभी खबर नहीं भेजी, तुम्हें कैसे पता चला? रेहानी कहता, मैंने आपको बता दिया था सलाहुद्दीन कबीले के करीब है, मैं उसका इंतजार कर रहा था, वो कहाँ है? जवाबन कारातेगन कहता, वो कैद में है। और मेरी बहन कहाँ है? रेहानी कहता, वो महल में है। कारातेगन कहता, वो महल में क्या कर रही है? हम किस बात पर मुत्फिक हुए थे? जवाबन रेहानी कहता, मैं असमत खातून को आज रात महल से लाऊंगा। यह सुनकर अमीर मंसूर कहता है, ये जंगियों का खेल है, इन पर यकीन ना करो। कारातेगन कहता है, अगर मैं अपनी बहन नहीं लेकर जा सकता तो तुम भी सलाहुद्दीन नहीं लेकर जा सकते। ये कहकर वो अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। रेहानी कहता है, पागल मत बनो, अगर तुम हमारे साथ कुछ करते हो तो तुम्हें तुम्हारी बहन नहीं मिल सकती। कारातेगन कहते, सलाहुद्दीन ने ठीक कहा, तुमने हमारे खिलाफ गद्दारी का जाल बिछाया है। रेहानी कहते, सबको मारकर सलाहुद्दीन को यहाँ लाओ। ये कहकर जैसे सिपाही आगे बढ़ते हैं तो सलाहुद्दीन कहते, मैं यहाँ हूँ। यह देखकर वो सब हैरान होते हैं। सलाहुद्दीन के पीछे सुरैया भी आती है। रेहानी कहता है, तुमने मेरे खिलाफ मंसूबा बनाया। सलाहुद्दीन कहते, मैंने मंसूबा बंदी की और तुम इस जाल में फंस गए। फिर सलाहुद्दीन उस लम्हे को याद करते जब उन्होंने जंगल में सुरैया खातून से कहा था, मुझे उस गद्दार को पकड़ने के लिए उस कारातेगन से बात करना होगी, अगर वो ना समझा तो वो मुझे पकड़ लेगा और रेहानी के हवाले करेगा। जब रेहानी आएगा तो आप मेरी मदद करेंगे और मुझे आज़ाद करेंगी। इस ख्याल के बाद सलाहुद्दीन कहते हैं, तुमने कारातेगन से माहिदा किया। जवाबन रेहानी कहते हैं, मैं यहाँ एक मलिक का बदला लेने आया हूँ, सिपाहियों पकड़ लो इसे। जैसे सिपाही पकड़ते हैं तो वो उन दोनों को गुस्से से मार गिराते हैं। रेहानी कहता है, तुम रियासत के सिपाहियों को मार रहे हो। जवाबन सलाहुद्दीन कहते, मैं रियासत के सिपाहियों को नहीं बल्कि हशाशीन को मार रहा हूँ। ये सुनकर रेहानी कौम जाता है। फिर सलाहुद्दीन रेहानी के सिपाहियों की तलवारें देखकर कहते हैं, हशाशीन की तलवार पर एक नंबर लिखा होता है जो उनकी पहचान होती है, तुमने ये खेल कारातेगन के साथ खेला। यह सुनकर रेहानी कहता है, हमला। फिर हशाशीन हमला कर देते हैं और फिर कबीले में एक जंग शुरू हो जाती है। सलाहुद्दीन अयूबी के सिपाही भी आ जाते हैं, वो भी उन पर हमला कर देते हैं। लड़ते लड़ते रेहानी आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ भागता है। यह देखकर सलाहुद्दीन को बहुत गुस्सा आता है।
مگر صلاح الدین فدائیوں سے لڑ رہے ہوتے ہیں۔ اگلے منظر میں ریحانی گھوڑے پر بھاگ رہا ہوتا ہے، صلاح الدین اس کے تعاقب میں ہوتے ہیں۔ بھاگتے بھاگتے ریحانی کا سامنا نصر الدین سے ہوتا ہے۔ نصر الدین کہتا ہے تم کیوں بھاگ رہے ہو، کیا ہوا؟ جواباً ریحانی کہتا ہے میں صلاح الدین کو پکڑنے گیا تھا لیکن اس نے جال بچھایا ہوا ہے۔ یہ سن کر نصر الدین کہتا ہے اب وہ تمہارے پیچھے ہے۔ دوسری طرف جنگل میں کچھ جنگی سپاہی سلطان کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نصر الدین کے حکم پر صلاح الدین کی تلاش میں گئے تھے۔ یہ سن کر سلطان ان کو مارنے لگ جاتے ہیں اور کہتے ہیں میں نے حکم نہیں دیا تھا کہ کوئی بھی صلاح الدین کو تلاش نہیں کرے گا، بتاؤ نصر الدین کہاں ہے؟ جواباً سپاہی کہتا ہے وہ قبیلے کی طرف گئے ہیں۔ یہ کہہ کر سلطان آگے بڑھتے ہیں۔ دوسری طرف صلاح الدین کا سامنا نصر الدین اور اس کے سپاہیوں سے ہوتا ہے۔ نصر الدین کہتا ہے مرنے کے علاوہ تمہارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ صلاح الدین کہتے ہیں راستے سے ہٹ جاؤ، میں اصل مجرم کے پیچھے ہوں۔ نصر الدین کہتا ہے ریحانی جا چکا ہے، تم اپنے ہتھیار ڈال دو۔ یہ سن کر صلاح الدین غصے سے وہاں سے آگے بڑھتے ہیں۔ نصر الدین اپنا تیر کھینچتا ہے، اتنے میں ایک تیر آ کر اس کے بازو میں لگتا ہے جو سلطان نے مارا ہوتا ہے۔ نصر الدین زمین پر گر کر بے ہوش ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف صلاح الدین ریحانی کے تعاقب میں ہوتے ہیں۔ آگے جا کر ریحانی کا سامنا گریگور سے ہوتا ہے۔ گریگور کہتا ہے کیا تم صلاح الدین سے بھاگ رہے ہو؟ تمہارا آقا صلاح الدین کو پکڑنے کے لیے میری مدد چاہتا تھا۔ ریحانی کہتا ہے میرے بارے میں سب کچھ بے نقاب ہو گیا ہے، میں محل واپس نہیں جا سکتا، صلاح الدین میرے پیچھے ہے۔ گریگور کہتا ہے ڈرو مت، وہ تمہیں نہیں پکڑ سکتا، میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ ادھر سلطان کے سپاہی نصر الدین کو محل میں لے جاتے ہیں۔ سلطان توران شاہ کو گلے سے پکڑ کر دبوچ لیتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے بتاؤ صلاح الدین نے کیا کہا؟ توران شاہ کہتا ہے اس نے کہا ہے کہ وہ غدار کے پیچھے ہے۔ سلطان پوچھتے ہیں وہ کون تھا؟ جواباً توران شاہ کہتا ہے امیر ریحانی، انہوں نے کہا ہے کہ ریحانی حشاشین ہے۔ سلطان کہتے ہیں ہم محل میں جائیں گے، اگر وہ بھاگ گیا تو اس کا جرم ثابت ہو گیا۔ ادھر صلاح الدین مسلسل ریحانی کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ دوسری طرف ریحانی اسکلان میں پہنچ آتا ہے۔ گریگور سے کہتا ہے مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ گریگور کہتا ہے صلاح الدین کی زندگی اور زنگی ریاست کی تقدیر۔ ریحانی کہتا ہے صلاح الدین مجھے اغوا کرنے یہاں ضرور آئے گا۔ گریگور کہتا ہے میں نے اس کے لیے موت کی دعوت تیار کی ہے۔ ادھر قدس میں بادشاہ بادن کچھ لکھ رہا ہوتا ہے۔ کمانڈر گلاس میں مشروب ڈالتا ہے۔ کچھ دیر کے بعد بادشاہ وہ پیتا ہے۔ اتنے میں وکٹوریا وہاں آتی ہے۔ اسے دیکھ کر بادشاہ غصے سے کہتا ہے تم یہاں کیا کر رہی ہو، اسے واپس بند کرو۔ جواباً وکٹوریا کہتی ہے جب شیر پنجرے سے باہر نکل آتا ہے تو دوبارہ نہیں جاتا۔ بادشاہ کہتا ہے تم اپنے کیے کی معافی کے بجائے غلطی کر رہی ہو۔ وکٹوریا کہتی ہے آپ میری شادی ہمارے بدترین دشمن سے کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ فکر نہ کریں، میں اپنی ریاست کے لیے اچھا کروں گی، اس لیے میں آپ سے آپ کی زندگی اور تخت چاہتی ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ کہتا ہے میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ یہ کہہ کر وہ وکٹوریا کو دبوچ لیتا ہے۔ مشروب کی وجہ سے بادشاہ لڑکھڑانا شروع کر دیتا ہے اور کہتا ہے مدد کرو، مگر کوئی آگے نہیں بڑھتا اور وہ زمین پر گر کر مر جاتا ہے۔ پھر وکٹوریا تخت پر بیٹھ جاتی ہے اور کمانڈر سے کہتی ہے قدس کے بادیوں کو تقریب کے لیے لاؤ، بادشاہ مر گیا ہے، اب ملکہ وکٹوریا کا دور حکومت ہے۔ ادھر شیر کو سلطان سے کہتا ہے سلطان ریحانی ابھی تک محل میں واپس نہیں آیا، سپاہیوں کو اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ تو سلطان کہتے ہیں ریحانی ہی غدار ہے۔ اتنے میں سنان وہاں آتا ہے اور کہتا ہے سلطان کیا پریشانی ہے؟ سلطان کہتے ہیں پریشانی تب ہوتی ہے جب قریب ترین لوگ غدار نکلیں۔ پھر سلطان شیرکو سے کہتے ہیں ریحانی عزت الدین سرداروں کے قتل کا ذمہ دار ہے، قبائل کے ساتھ لڑائی کو ختم کرنے کے لیے اسے تلاش کرنا ضروری ہے۔ صلاح الدین اکیلا ہے، جا کر اس کی مدد کرو، تمام دشمن اس کے پیچھے ہیں۔ اتنے میں امیر اصفہانی آ کر کہتا ہے میرے سلطان نصر الدین اب ٹھیک ہیں۔ دوسری طرف جنگل میں صلاح الدین اپنے سپاہیوں کے ساتھ موجود ہوتے ہیں اور کہتے میں اسے پکڑ لیتا اگر نصر الدین سامنے نہ آتا۔ پیچھے سے چوغے میں صوفیہ ان کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے۔ عرفہ اسے ریحانی سمجھ کر پیچھے سے دبوچ لیتا ہے اور کہتا ہے غدار میں نے تمہیں پکڑ لیا۔ شور کی آواز سن کر وہ سب پلٹ کر دیکھتے ہیں۔ صوفیہ عرفہ کو پیچھے دھکیل کر اپنا چہرہ عیاں کرتی ہے۔ پھر صوفیہ اسے دھکا دے کر آگے بڑھتی ہے۔ صلاح الدین عرفہ کو کہتے ہیں صوفیہ ہمارے ساتھ ہے۔ صوفیہ صلاح الدین سے کہتی ہے گریگور ریحانی کو اسکلان لے کر گیا ہے۔ صلاح الدین کہتے ہیں ریحانی اس معاملے کی کنجی ہے، ہم پرانے راستے سے اسکلان میں داخل نہیں ہو سکتے، اس نے احتیاطی تدابیر کی ہوگی۔ صوفیہ آج رات تک اسکلان میں داخل ہونے کے لیے کوئی راستہ تلاش کرو، یہ کہہ کر وہ آگے بڑھتے ہیں، لیکن عرفہ صوفیہ کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ صوفیہ بہت غصہ کرتی ہے۔ دوسری طرف سلطان نصر الدین سے کہتے ہیں آخرکار تم نے مجھے اپنے بھائی کا خون بہانے پر مجبور کر دیا۔ جواباً نصر الدین کہتا ہے اس شخص کی وجہ سے جو ہمارے خون سے نہیں ہے۔ سلطان کہتے ہیں اس سب کے پیچھے ریحانی کا ہاتھ ہے، لیکن تم نے صلاح الدین کی بات سننے سے پہلے اس پر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ نصر الدین کہتا ہے میں صرف اپنی آنکھوں پر یقین رکھتا ہوں، میں جو دیکھتا ہوں وہی سچ ہے۔
सुल्तान कहते रेहानी को पकड़ने के बाद हर बात जाहिर हो जाएगी, अगर तुम भी इसमें मुलव्वस हुए तो तुम्हें भी सजा मिलेगी। इधर अस्कलान में सोफिया ग्रिगोर को मशरूब देने के बाद कहती है, क्या मैं अब जा सकती हूँ, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। ग्रिगोर कहता है, तुम्हारा काम मेरे पास रहना है। उसी लम्हे विक्टोरिया कमांडर के साथ वहाँ आती है। उसे देखकर ग्रिगोर कहता है, मैं जानता था कि तुम बच जाओगी शहजादी। जवाबन कमांडर कहते हैं, शहजादी नहीं मलका। ग्रिगोर कहते, क्या मतलब मलका? विक्टोरिया कहती है, बादशाह वार्डन मर गया है, मैं कुछ की मलका हूँ। ग्रिगोर हैरानगी से कहता है, वो कैसे हुआ? फिर सोफिया की मौजूदगी में विक्टोरिया की खामोशी पर ग्रिगोर उसे बेच देता है। उसके जाने के बाद विक्टोरिया कहती है, उसे पहले ही मर जाना चाहिए था। बाहर से विक्टोरिया एक जगह से उनकी बातें सुन रही होती है। ग्रिगोर के पूछने पर विक्टोरिया कहती है, मेरा भाई कुछ के लिए निकल चुका है, लेकिन मैं उसके पहुंचने से पहले ताकतवर हो जाऊंगी और अपनी हुकूमत उससे कबूल करवाऊंगी, लेकिन उससे पहले हमें सलाहुद्दीन के बारे में अहम काम करना है। नाज़रीन, यहाँ पर यह एपिसोड खत्म हो जाती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स